अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और मेरे मेहमान हैं आज जनाब मलिक साहब। इनके साथ गुफ्तगू करेंगे, लेकिन इससे पहले जानते हैं आज का रन डाउन। आज के शो में शामिल है प्राइवेट मनी लैंडिंग यानी साहूकारी और इसके असरात, इजहार ख्याल और खबरों पर तबसरा। मगर सबसे पहले बात होगी हमारे मेहमान जनाब मलिक साहब के साथ। जी जनाब मलिक साहब, क्या हाल है आपका? जनाब मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं। बताइए, लॉ एंड ऑर्डर से मुतमईन है आप? मुतमईन जी, ਢਾਈ ਦਾ रंग वेखो होर मुतमईन की मैं नच के विखाउण ਤੁਹਾਨੂੰ और टाई पे ना जाओ। नहीं जी नहीं, मैंने पता इज्जत वाली जगह है। ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਫੜਿਆ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਫੜਨਾ ਹੈ। यार तुम्हारी क्या ख्वाहिश है कि इन्हें जरूर पकड़ा जाए? सर जी मुल्क ठीक ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਫੜਨ ਦੀ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਛੱਡਣ ਦੀ। मैं एक गुजारिश कर दूं, इस वक्त पूरी कैबिनेट में, ये तो खैर अब बड़ी छोटी कैबिनेट होगी है, जब बड़ी जहाजी साइज की कैबिनेट थी, ये सबसे ज्यादा फाल, सबसे ज्यादा एक्टिव और सबसे ज्यादा प्रोडक्टिव वजीर थे। ये इंतहाई मुतनाजा हैं, ये एक अलग बात है, लेकिन इनकी डिलीवरी सबसे बेहतर। सर जी सुनिया नहीं, अन्ने अज काना राजा। चलो मानो तो सही ना कि उनमें से एक अक्लमंद है। सर मन्निया असी उन्होंने ईटा मारन लग पिए। और क्या हुआ इनको इधर बिठा के रखते हो? जहाँ पर आपने वीआईपी पढ़े लिखे लोगों को लाना होता है, वहाँ इनका बीच में मुंह मारना जरूरी ये है। मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, ये मेरे बड़े फेवरेट लोग हैं, मुझे बड़ी मोहब्बत है इनसे। हाँ याद सजाते लगे रखना, हो। a man is known by the company he keeps. यस, आई शुड बी नोन बाय दिस कंपनी, तो नॉट दिस कंपनी। आफ्ताब इज known by the बांद्रियां he keeps. वैसे नेक्स्ट टाइम ना आप टिकट लेके एमएनए का इलेक्शन लड़िएगा, आप डायरेक्ट इलेक्शन से आइएगा, आपको इन लोगों से बड़ी मोहब्बत हो जाएगी। हाँ इस वक्त जी। तो आप स्ट्रेट अवे सेनेट में चले जाते हैं ना अपने जैसों के वोट लेकर, इनके पास जाया करें। आपकी सारी बातें सारी चालें मैं समझता हूँ। ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਐਸ ਹੁਕੂਮਤ ਚ ਹੁੰਦੇ। तो कहते मैं सारी चालें समझता हूँ, सीप खेडन रहे हो। हकीम साहब, सीप नहीं होता, स्वीप होता है, स्वीप। मैनू खतरा सी जी, पहले खतरा ला। 170 साल से आप गलत कहते आ रहे ਲੋ हैं। ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਸੀਂ 20 ਸਾਲ ਉਮਰ ਘਟਾਤੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ। नहीं जी मेरी 2500 साल उम्र है। मैं हड़प्पे का सप हाँ। ਸ਼ਰਮ ਕਰੋ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਂਦਰੀ ਤੋਂ ਸੱਪ ਬਣੇ ਨਾ ਉਦੋਂ ਤੇ ਹੜੱਪਾ ਜੇ ਆਜ਼ਾਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਇਆ। जी मलिक साहब आपसे सवाल है कि आपको अपना हेयर स्टाइल मैनेज करने में कितना टाइम लगता है? हाँ जी, ਇਹ ਆਪ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਮਿਸਤਰੀਆਂ ਕੋ ਕਰਾਉਂਦੇ। Get out. I say get lost. ਕਿੱਧਰ? Get lost. I say. ਆ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਤੇ ਪਾਣੀ ਪਾ ਕੇ ਦੌੜ ਗਏ ਸੀ। ये आपने क्या हरकत की है? संजय दत्त वाली हरकत है। क्या संजय दत्त ऐसे ही करता है। हे माँ, इसे कहते हैं 50 तोला। ये खेचा और तर दिया जिस पे तरना है। जिस तरह की आपकी हुकूमत है, उसी तरह की पिस्तौल आपने हाथ में रखी। एक किस्मत पूरी चो निकली थी जी। ये तुम्हारा क्या ख्याल है, हुकूमत कहाँ से निकली थी? ਬੀਬੀ ਅੱਜ ਜਿਉਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਓਹੋ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋਣਾ ਜਿੱਥੇ ਬਾਜੀ ਨਹੀਂ ਬੈਠੀ। अच्छा ये बताइए मलिक साहब, एक संजीदा सवाल है, ये शाह महमूद कुरैशी वाला झगड़ा क्या है, ये मसला क्या है? देखे झगड़ा एक ही है, वो है इकबाल जफर झगड़ा, जिसके छोटे भाई का नाम है इकबाल जफर फटा। ये आपको नहीं पता ना? ऐसे ही है, मैं ऐसे ही जरदारी साहब को भी गाइड करता हूँ, लेकिन वो मुझे सीरियस नहीं लेते। ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਕੋਈ ਫਜ਼ੂਲ ਬੰਦਾ ਹੈ। अच्छा जी, तो खैर आप बात कर रहे थे शाह महमूद कुरैशी की। हाँ जी, तो क्या हाल चाल है उनका? हाल चाल तो उनका ठीक है। ये जो आजकल चल रहा है सिलसिला इल्जामात का, ये क्या है? वो कुछ कह रहे हैं, आप लोग कुछ कह रहे हैं। मतलब वो क्या कह रहे हैं और हम क्या कह रहे हैं? नालायक आदमी पूछ रहे हैं कि तुहानू पिछलियां गल्लां दा पता है कि नहीं? और यही तो रोना है, मुझे कोई बताता ही नहीं है कि क्या हो रहा है। मैं इधर जरदारी साहब से पूछता हूँ जी, ये शाह महमूद कुरैशी साहब का क्या मसला है? वो आगे से कहते हैं देखें यही जमहूरियत की खूबसूरती कि कोई ना कोई मसला होता रहे। आप प्लीज जाएं और कुरैशी साहब से पूछें। उधर आके कुरैशी साहब से पूछूं, कुरैशी साहब ये आपका क्या फड्डा चल रहा है? मुझे क्या पता, आप जाइए गिलानी साहब से पूछें। और गिलानी साहब से पूछो, वो अपना ही देखें जी बाबा हुआ ये कि इन दोनों का क्या बेहूदगी करते हैं आप? और बेहूदगी तो ये कर रहे हैं मेरे साथ, पेंग पोंग मुझे बना के रखा है। एक यहाँ से मारता टेबल टेनिस दे, पटाख पटाख मार मार, मुझे मेरी कोई औकात ही नहीं। ये टोपी उधर फेरते हैं, वो टोपी उधर फेरते हैं, मुझे कोई जवाब ही नहीं देता।
جی ملک صاحب ہر بار آپ کہتے ہیں مجرم پکڑ گیا ہے، معاملے کی تہ تک پہنچ کے اینڈ ٹائم پہ مجرم کہاں پہ بھاگ جاتا ہے؟ اے آپ دوڑ پہ مجرم دے کے انہوں کہندے میرے پیچھے آ جا. اس نلکی کے منہ والے کی طرح منہ بند کر. یہ کیا آپ مثالیں دینے لگے؟ اینا اسے تے نائی نے پرچہ کرا دیا کہندے ایڈے سخت وال نے میری کینچی ٹوٹ گئی. آپ مجھ سے میری فیلڈ سے ریلیٹڈ سوال کریں. فیلڈ تسی کی لگ تے کھڑے. مجرموں کو پکڑنے میں آپ کو چوکیدار لگ رہا ہوں؟ جی ملک صاحب میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ آپ کے پاس صرف پنک ٹائیوں کی کلیکشن ہے، کوئی اور کلر آپ کو پسند نہیں ہے؟ بات یہ ہے پنک کلر کی ٹائی میں سری دیوی لگتا ہوں. دیٹس وائی آئی پریفر پنک تے کلر. ٹائی نہ لگی ہوئے پھر صدقے دی سری لگ دین. جڑی چونک چ پئی ہوندی ہے. چھوڑ دو اس کی بات چھوڑ دو. میں نے تو نہیں کہا اسے. آپ مجھے بتائیں، آپ ایک سنجیدہ آدمی ہیں، ایک اینکر ہیں، پھر اس نیش حرکت پہ ہنسنے کی کتب بن. بات ہی یہ میں کیا کرتا ہوں. تسی مجھے سری بھی دیوی ہنسائیں. لگدے ہو مینوں دسو کنڈلاں دے والاں والی سری دیوی ویکھی کدی؟ یہ میرا خیال اتھوپیا دی سری دیوی ہے. ٹانگا مانگا گئے چڑیاں انہاں دے والاں 'چ پھس گئیاں. جی ملک صاحب آپ کے پاس کیا جادو ہے کہ آپ کراچی جاتے ہیں تو وہاں امن ہو جاتا ہے، آپ وہاں رہتے کیوں نہیں؟ وہی رہا کریں آپ. یہ سوال میں سمجھتا ہوں یہ مجھے ہیومیلیٹ کرنے کے لیے یہ آپ لوگوں نے پلان کی ہے. تعریف کر رہا ہے آپ کی. انہوں نے کہ کراچی چلے جاؤ تو سمندر تے حلیم لا لو جا کے. کیا لگا لو؟ لہیم. لہیم یاد آ گیا. لہیم یہ لائن کیا ہے؟ ساڈا تلفظ صحیح کرایا. حلیم نہیں ہوتا لہیم ہوتا ہے. اسی تے ساریاں ریڑیاں تے رنگ کر کے لے کھائے ہیں. جی ملک صاحب سے میرا سوال ہے کہ آپ کو اتنے پینٹ کوٹ کہاں سے خریدتے ہیں؟ خریدتے نہیں جی اسمبلی دے دھوبی نے. اور جڑا دھون لی دیندا پا کے آپ آ جاندے نے. میں ون پیس ہوں، میرے جیسا کوئی بھی نہیں ہے. ہاں جی ہاں جی. میں آپ کے ملک کا وہ واحد لیڈر ہوں. چائنا دا صدر آیا انہوں کہندے کھڈونے بھی لے آیا کہ کلا ہی آیا؟ میں چائنا کے دیکھیں آپ مضبوط ملک کے ساتھ تعلقات بنائے، امریکہ کے ساتھ بنائے جو لمبا چلے. آپ امریکہ نے تعلق بناؤ جڑا آگے جیل 'چ بھی چھتر پھیرے. گھر کی مرغی دال برابر ہوتی ہے، اس لیے آپ کے ساتھ یہاں پر بیٹھا ہوں تب یہ مجھے ایزی لے رہے ہیں، ورنہ میں آپ کے ملک کا وہ واحد لیڈر ہوں جو زرداری صاحب نے کپڑے بھی تو لگا. یار بےہودہ انسان. آفتاب میں آپ کے ملک کا وہ واحد لیڈر ہوں جڑا توتی نو زپ بھی لا لینا. میں آپ کے ملک کا وہ واحد لیڈر ہوں جڑا فقیراں دے پیسے بھی کھو لینا. یار یہ کیسے کہہ سکتے ہو تم؟ اس طرح اربپتی بنے نے اور کما کما کے بنے نے. کما کما کے نہیں تینوں کما کے دیا. اچھا جی آپ کہہ رہے تھے کہ آپ ہمارے ملک کے واحد ٹھیک ہے زیادہ چیزیں نہ لیں، میں خود بول دیتا ہوں. میں آپ کے ملک کا وہ واحد لیڈر ہوں جڑا نہاندے بندے دا صابن چوک کے دوڑ جانا. آپ واحد لیڈر ہیں جو کیا جلدی سے کہہ دیں. دیکھیں میں یہ کہہ رہا تھا کہ میں آپ کے ملک کا وہ واحد لیڈر ہوں. جڑا بابیاں دے پانی پاوندا ہے. یہ مجھے بات ہی نہیں کرنے دے. آپ بات کرنے ہی نہیں چاہتے جان بوجھ کے آپ اس کو. آپ میری بات ہونے ہی نہیں دے رہے ہیں. میں جانتا ہوں آپ سب کو، آپ سارے ملے ہوئے ہیں، میرے اور زرداری صاحب کے خلاف سازشیں آپ لوگ کرتے ہیں. اور بھائی صاحب ہم تو آپ کے دوست ہیں، پیار کرتے ہیں آپ سے. جانتا ہوں آپ کو کس طرح کا پیار کرتے ہیں. جب کوئی ہمارے اوپر کوئی پوائنٹ کستا ہے تو جو پیار کرتا ہے اس کا بندہ یہ حال کرتا ہے. اب آپ ٹائم ضائع کر چکے ہیں اپنا، جتنا ٹائم آپ کا تھا آپ ضائع کر چکے ہیں. دیکھیں میں آپ کے ملک کا وہ واحد لیڈر ہوں جو دنوں رات ہم لیتے ہیں ایک بریک، ہمارے ساتھ رہی. خدا کا واسطہ یہ کیا کر رہی ہوں. بس بھائی جی ہن ٹی وی بند ہو گیا جی، اب مشہوریاں چلن ڈیاں نے.